अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मान चौधरी। हम अपने आप को कैसे सेल्फ स्पॉन्सर कर सकते हैं यूके के अंदर? दिस क्वेश्चन हैज़ बीन आस्क्ड सो मेनी टाइम्स इन माय वीडियोस कि अपने आप को स्पॉन्सर करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी, बिज़नेस को कैसे स्टार्ट करना है, बिज़नेस की कितनी सेल होनी चाहिए, कितनी रेवेन्यू होनी चाहिए, बिज़नेस को इसका प्रोसेस क्या है शुरू से लेकर आखिर तक, और ये कौन सी वीज़ा कैटेगरी है, और आपको अल्टीमेटली कौन सा वीज़ा मिलेगा, और क्या इस वीज़े को के असूल के बाद हमें परमानेंट रेजिडेंसी और या आईएलआर या ब्रिटिश पासपोर्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आज हम सारे के सारे इन क्वेश्चंस की इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो सेल्फ स्पॉन्सरशिप ये ऐसी स्ट्रैटेजी है जिसके तहत कोई बिजनेस है, अगर आपने एक इंडिविजुअल है जो कि यूके के अंदर एग्जिस्ट करता है, चाहे वो ग्रेजुएट वीज़ा पे है, चाहे किसी वीज़ा कैटेगरी का डिपेंडेंट है, चाहे उसके पास कोई और लीव टू रिमेन वीज़ा है, अनलाइक स्टूडेंट वीज़ा उसके उनके अलावा या शॉर्ट टर्म वीज़ा होल्डर्स के अलावा जो भी कोई वीज़ा कैटेगरी है, इफ़ अगर आप अपनी कंपनी रजिस्टर करवाने के अहल हैं, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट है, आपने किसी भी बिज़नेस को या तो शुरू से स्टार्ट किया है, कोई सर्विस बेस्ड बिज़नेस है या कोई प्रोडक्ट बेस्ड बिज़नेस है या मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड बिज़नेस है, इट डज़ नॉट मैटर। अगर आपने शुरू से स्टार्ट किया है तो आपको उसके लिए इन्वेस्टमेंट और उसको रनिंग फॉर्म में लाना है। और अगर कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस आपने बाय किया है तो ऑब्वियसली वो ऑलरेडी रनिंग फॉर्म में है। तो सबसे पहला स्टेप तो है एक्वायरिंग रनिंग एंड जेन्युइन बिजनेस। उसके उससे अगला स्टेप है कि जैसे उस बिज़नेस के रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स पूरे होते हैं, जिसमें उनके प्रोजेक्टेड अकाउंट्स, जिसमें उसकी बिज़नेस लीज, बिज़नेस रजिस्ट्रेशन, बिज़नेस कॉर्पोरेट बैंक अकाउंट, अगर ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो फीजिबल हैं लाइसेंस लेने के लिए, तो आप जो है वो होम ऑफिस से अप्लाई करते हैं स्पॉन्सरशिप लाइसेंस का उस बिज़नेस के लिए, और आप लाइसेंस हासिल करते हैं। सिंस आपके पास अपने लिए स्पॉन्सरशिप वीज़ा नहीं है, तो सबसे पहला काम आप क्या करते हैं कि आप अपने आप को सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप इशू करते हैं एज अ प्रोपराइटर ऑफ द बिजनेस, एज अ ओनर ऑफ द बिजनेस, कि ऑब्वियसली आप होंगे तो बिज़नेस चलेगा। तो आप पहला सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप जो है वो अपने आप को इशू करते हैं, और आप अपनी एप्लीकेशन करते हैं होम ऑफिस से एज अ स्किल्ड वर्कर वीज़ा फॉर योर ओन बिजनेस। Now, this is a whole strategy of becoming a self-sponsored in your own personal business. अब इसके फ़ायदे तो ऑब्वियसली जैसा कि इसमें साफ ज़ाहिर है कि आपका अपना बिज़नेस है, आपने उसको खुद रन करना है, अपने आप को सैलरी भी खुद देनी है, अपने सैलरी थ्रेशोल्ड भी खुद कवर करने हैं, अपने टैक्सेस भी आपने और आपकी कंपनी ने बेसिकली आपने देने हैं। तो सारी की सारी जो रिक्वायरमेंट है वो आप पूरी कर लेते हैं, और आप किसी भी और एम्प्लॉयर के या और जो ड्रॉबैक्स होते हैं कहीं पे मुलाजमत करने के, उस सारे के सारे प्रोसेस से आप बच जाते हैं। आप अपने बिज़नेस पे काम करते हैं, अपने बिज़नेस को भी ग्रो करते हैं, साथ साथ अपनी सैलरी को भी ग्रो कर सकते हैं, और आप जो भी करंट गवर्नमेंट की जो भी एडवाइसेस हैं या जो भी रूल्स हैं उनको आप फॉलो करते हैं, तो आपका लाइसेंस भी चलता जाता है, आपका बिज़नेस भी चलता जाता है, साथ ही आपका वीज़ा चलता जाता है। और या फर्स्ट प्लेस पे आपने अगर 3 साल का वीज़ा अप्लाई किया है तो आप ऑब्वियसली उसको एक्सटेंड करते हैं 2 साल का, और अगर आपने 5 साल का किया है तो 5 साल पूरे करके जो है आइडियली आपका बिजनेस भी ग्रो कर चुका होगा तब तक, और 5 साल पूरे करने के बाद आप इंडेफिनिट लीव टू रिमेन के भी एलिजिबल हो जाते हैं, और उसके बाद ऑब्वियसली आप ब्रिटिश नेशनलिटी भी अप्लाई कर सकते हैं। जो मेन क्वेश्चन इस पे आता है कि सर कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी ऐसा बिजनेस रन करने के लिए जिस पे कम अज़ कम आप अपने आप को स्पॉन्सर कर सकें। तो जो बिजनेस इज़ वेरी फ्रॉम पार्ट टू पार्ट। अगर कोई किसी भी फील्ड में, अगर आपने सर्विस बेस्ड बिजनेस है तो आपको ऑब्वियसली प्रीमिसेस चाहिए, आपको ऑफिस बेस्ड चाहिए, आपको उसकी उसकी जो इंश्योरेंसेस की कॉस्ट हैं उसकी डिफरेंट टाइप की कॉस्ट होंगी। अगर आपने कोई फिजिकल बिजनेस बाय करना है जिसमें कोई चिकन शॉप है, जिसमें कोई ग्रोसरी स्टोर है, जिसमें कोई और मैन्युफैक्चरिंग या और कोई ऐसे का बिजनेस है, हाई स्ट्रीट बिजनेस है, तो ऑब्वियसली आपको उसकी प्रेमिसेस लेनी है। इसी तरह अगर आप लंदन में लेते हैं तो प्रेमिसेस जो है वो कॉस्टली होगी, ऑफिस स्पेस कॉस्टली हैं, और अगर आप किसी रिमोट एरिया में या छोटे शहर में लेते हैं तो उनकी कॉस्ट डिफरेंट है। तो कॉस्ट का डिफाइन नहीं किया जा सकता कि कॉस्ट कितनी लगेगी बिजनेस में। हाँ, अलबत्ता जो रेवेन्यू है बिजनेस का, जब उसको रनिंग फॉर्म में लाना है आपने, या आप जो है वो प्रोजेक्टेड अकाउंट्स होंगे आपके, या आपके पास जो इन्वेस्टमेंट है वो इतनी एडिक्वेट हो कि
کم از کم ایک بندے کی سیلری یا ایک بندے کی انکم اس بزنس سے جنریٹ ہو سکے. آبویسلی اگر بزنس بڑا ہے اور بزنس زیادہ ریونیو اٹین کر رہا ہے، زیادہ پروفٹ کما رہا ہے، تو آپ جو ہے وہ 2 یا 3 یا اس سے زیادہ بھی سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ ایشو کر سکتے ہیں. اب پہلے اپنے آپ کو اسپانسر کر لیں، اس کے بعد آپ اور اوورسیز یا لوکل مائیگرینٹس کو اگر آپ نے ہائر کرنا ہے تو آپ وہ کر سکتے ہیں. اگلا کوشچن یہ آتا ہے کہ سر اٹس ٹو گڈ ٹو بی اٹ ساؤنڈز ٹو گڈ ٹو بی ٹرو. تو دیکھیں اٹ از ایکچولی ویری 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 ٹرو اینڈ اٹ از ویری گڈ. ریزن بینگ کہ انویسٹمنٹ کو، بزنس اپرچونیٹیز کو، اور یہ بزنس گروتھ کو، کوئی بھی دنیا کی جو ڈیولپنگ اکانومیز ہوتی ہیں یا ڈیولپڈ اکانومیز ہیں وہ اس چیز کو انکریج کرتی ہیں کہ لوگ بزنسز جنریٹ کریں، ایسے بزنس جنریٹ کریں جو کہ انوویٹو بھی ہوں، جو کہ پروفٹ بھی کمائیں، جو کہ لوگوں کو جابس پرووائڈ کریں. سو ان اے کیپٹلسٹ سوسائٹی لائک برٹن، لائک اینی ادر USA اور اینی ادر پارٹ آف دا ورلڈ، بزنسز کو ہمیشہ انسینٹیوائز کیا جاتا ہے اور انکریج کیا جاتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ بزنسز آئیں، زیادہ سے زیادہ بزنس اوپن ہوں، تاکہ لوگوں کے لیے جابس کریشن ہو، تاکہ اکانومی بڑھے. اس کے علاوہ جو میجر کوشچن یہ ہوتا ہے کہ سر یہ کس کے لیے؟ یہ ان لوگوں کے لیے کہ جو کہ جن کے پاس ریلیونٹ ایکسپیرینس ہے اوبویسلی اپنی بزنس کا، ان کے پاس اگر ریلیونٹ ایکسپیرینس یا بزنس رن کر رہے ہیں وہ پہلے سے، تو ان کے لیے اوبویسلی زیادہ ایزی ہے. اس سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نیا سٹارٹ اپ نہیں کر سکتا یا کوئی نیا بندہ جو ہے وہ مارکیٹ میں نہیں آ سکتا، لیکن اوبویسلی اٹ ول بی ایزیئر کہ اگر کوئی ایگزسٹنگ بزنس رن کر رہا ہے اور اس کو ایکسپیرینس ہے ریلیونٹ بزنس کا، ہائپوتھیٹیکلی دیٹ وڈ بی ایزیئر فار دیم ٹو انٹر دا مارکیٹ. اس کے علاوہ کوشچن ہوتا ہے کہ سر کتنی انویسٹمنٹ کی جائے کہ ہمیں جو ہے وہ 3 یا 4 سرٹیفکیٹ اسپانسرشپ مل جائیں. تو میں نے جیسے پہلے ڈسکس کیا کہ انویسٹمنٹ کی نہیں ہے، انویسٹمنٹ اتنی ایڈیکویٹ ہو کہ آپ جو بزنس کو رننگ میں لا سکیں، اس کو جینون بنا سکیں، اس کو مارکیٹ میں لا سکیں اور اس سے اتنا ریونیو یا پروفٹ جنریٹ کر سکیں کہ جس سے آپ اگر 2 بندوں کی یا 3 بندوں کی سرٹیفکیٹ اسپانسرشپ چاہیے تو ہوم آفس اسیس کرتا ہے کہ یہ بزنس کی کتنی کیپیسٹی ہے، کتنے لوگوں کو یہ ہائر کر سکتا ہے، اور اس کے مطابق آپ کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ اسپانسرشپ ایشوئنگ ہوتی ہے. اسی طرح اگر آپ کو انیشیلی 1 یا 2 سرٹیفکیٹ اسپانسرشپ ملے ہیں لیکن آپ کا بزنس 6 مہینے سال میں بڑھ گیا ہے، تو آپ کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے کہ آپ ہوم آفس سے ریکویسٹ کر لیں کہ آپ کو اور سٹاف کی ضرورت ہے، لہٰذا آپ کو اور سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ چاہیے تاکہ آپ لوکل مائیگرینٹس یا اوورسیز مائیگرینٹس کو ہائر کر سکیں. اور دوسری بات، امپورٹنٹ بات یہ کہ یہ کن لوگوں کے لیے میں ایڈ کرتا چاہوں کہ یہ اپرچونٹی جو ہے کوئی بھی اویل کر سکتا ہے، چاہے کوئی اوورسیز میں ہے، چاہے کوئی لوکل UK کے اندر کوئی مائیگرینٹ ہیں، گریجویٹ ویزا ہولڈرز ہیں، ڈپینڈنٹ ویزا ہولڈرز ہیں، یا کوئی اور ویزا کیٹیگری میں ہے. کچھ کیٹیگریز نکال کے جیسے کہ اسٹوڈنٹس ہیں یا کوئی اور شارٹ ٹرم کورسز یا وزٹرز ہیں، ان کے علاوہ باقی کوئی بھی ویزا ہولڈر ہے وہ بزنس سٹارٹ کر سکتا ہے، کمپنی فارم کر سکتا ہے، بزنس سٹارٹ کر سکتا ہے، اس میں انویسٹ کر سکتا ہے. دیر از نو ریسٹرکشن. اسی طرح جو اوورسیز لوگ ہیں، اگر کسی کے پاس انویسٹمنٹ ہے، وہاں پہ آلریڈی ایگزسٹنگ بزنس رن کر رہے ہیں سکسیزفلی، اور وہ اپنی یا تو برانچ بنانا چاہتے ہیں UK کے اندر، یا وہ آل ٹوگیدر جو ہے وہ اپنا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں UK کے اندر، تو ان کے لیے بھی اپرچونٹی ہے کہ ان کو فیسیلیٹیشن UK سے ہائر کی جا سکتی ہے. کنسلٹیشن فارمز، کنسلٹنسی فارمز یا لوئر فارمز بہت ساری اس معاملات میں ہیلپ کر رہی ہیں کہ لوگوں کو نئے بزنسز یا تو ایکوائر کروائیں جو ایگزسٹنگ بزنس ہے، فرینچائزز خریدنے والا فارمولا ہے، اسی طرح اور نئے بزنسز اوپن کرنے کا، یا ان کی انویسٹمنٹ کو یہاں پہ اگر اسکریچ سے بزنس سٹارٹ کرنا ہے تو ان کی انویسٹمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کریں یہاں پہ آ کے، ایز لانگ ایز فنڈز جینون ہے، انویسٹمنٹ موجود ہے اور وہ UK میں اپنی بزنس رن کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو ایونچولی آفٹر گیٹنگ دیٹ اسپانسرشپ لائسنس فار دیٹ بزنس وہ اپنے آپ کو اسپانسر کر سکتے ہیں، چاہے وہ اوورسیز میں ہے، اور وہ اپنے آپ کو اسپانسر کر کے ایز اے پروپرائٹر اور ون آف دا ڈائریکٹر آف دا بزنس وہ اپنے آپ کو UK میں مائیگریٹ کر سکتے ہیں اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کے ساتھ. اور اوبیسلی یہاں پہ جب وہ آتے ہیں تو اپنے بزنس پہ کام کرتے ہیں، بزنس گرو کرتا ہے، اور اوبیسلی اپرچونیٹیز کریٹ ہوتی ہیں. آئی ہوپ دس ہیلپس یو گائز. اگر آپ کو یہ کانٹینٹ پسند آتا ہے تو پلیز ڈو فالو
ask questions in the comments, and I would love to answer some of them. Thank you very much.